यूहन्ना और यसू की पैदाइश की दास्तान। लूका 1:5-80। बादशाह हेरोदेस तब यहूदा पर हुकूमत कर रहा था। वहां जकरिया नामी एक काहिन थे और जकरिया अबिया के गिरोह से थे। जकरिया की बीवी हारून के खानदान से थीं और उनका नाम इलीशिबा था। जकरिया और इलीशिबा दोनों हकीकत में खुदा की नज़र में बहुत अच्छे थे। वो हमेशा खुदावंद की तमाम अहकामात की इताअत करने वाले थे। वो गलतियों से मुबर्रा थे। उनकी औलाद न थी और इलीशिबा बांझ थीं। वो दोनों बहुत मुअम्मर थे। एक बार जब उनकी बारी आई तो वो बतौर काहिन खुदा की खिदमत अंजाम दे रहे थे। काहिन ऊद जलाने के लिए कुरा डालकर एक काहिन का इंतखाब करते थे। इस मर्तबा वो जकरिया के नाम निकला। इस वजह से जकरिया खुशबू जलाने के लिए इबादतगाह में चले गए। बाहर लोगों की बड़ी भीड़ थी। ऊद जलाते वक्त वो दुआ कर रहे थे। उस वक्त ऊद पेश करने के दौरान दाहिनी जानिब खुदा का एक फरिश्ता जकरिया के सामने जाहिर हुआ। खुदावंद के फरिश्ते को देखकर जकरिया सहम गए और दहशत छा गई। लेकिन फरिश्ते ने उनसे कहा, ऐ जकरिया मत डरिए, आपकी दुआ खुदा ने सुन ली और आपकी बीवी इलीशिबा से एक बेटा पैदा होगा। आप उसे यूहन्ना का नाम देना और उसकी पैदाइश से आपको खुशी और मसरत हासिल होगी। कई और लोग भी खुश होंगे। खुदावंद की नज़र में यूहन्ना एक अजीम आदमी होगा। वो मैं पिएगा ना अरक़ अंगूर, हत्ता के माँ के पेट में ही मुक़द्दस रूह से भरा हुआ होगा। वो कई यहूदियों को खुदावंद से जो उनका खुदा है रुजू होने में मदद करेगा। वो पहले खुदावंद के सामने पयाम्बर के तौर पर जाएगा। उसके पास रूह और एलियाह की कुव्वत होगी। वो बाप और बेटों के दरमियान सलामती लाएगा। कई नाफरमानों को तक़वे की राह पर चलाएगा और लोगों को खुदावंद की आमद के लिए तैयार करेगा। जकरिया ने फरिश्ते से कहा, मैं कैसे यकीन करूं? मैं तो बूढ़ा हो गया हूं। मेरी बीवी भी बूढ़ी है। फरिश्ते ने जवाब दिया, मैं जिब्राईल हूँ। मैं हमेशा खुदा के हुजूर में खड़ा रहता हूँ। खुदा ने मुझे आपके पास कलाम करने के लिए भेजा है ताकि इन बातों की खुशखबरी दूँ। आप अपनी आवाज़ खो देंगे उस दिन तक जब तक ये चीज़ें न हों, क्योंकि आपने मेरी बातों पर यकीन नहीं किया, लेकिन मेरी बातें पूरी होंगी। लोग जकरिया का इंतज़ार कर रहे थे और हैरत करने लगे कि उनको इबादतगाह से बाहर निकलने में इतनी ताख़ीर क्यों हो रही है। जब जकरिया बाहर आए तो वो उनसे बात करने से कासिर थे। लोगों ने यह समझकर कि शायद उन्होंने इबादतगाह में ख्वाब देखा होगा, वो वहां खड़े रहे, लेकिन वो बात करने से कासिर थे और उनको इशारे करने लगे। बहैसियत काहिन उनकी मुलाजमत का दौर मुकम्मल हुआ। जकरिया अपने घर को लौटे। तब ऐसा हुआ कि जकरिया की बीवी इलीशिबा हामला हो गईं, लेकिन वो 5 माह तक अपने घर से बाहर न गईं। इलीशिबा ने कहा, देखो खुदावंद ने मेरी कैसी तरफदारी की कि मुझे बच्चे ना होने की वजह से लोगों के सामने जो शर्मिंदगी थी उसको उसने दूर कर दिया। इलीशिबा जब 6 माह की हामला थीं तो खुदा ने अपने फरिश्ते जिब्राईल को गलील शहर के एक गांव नासरत में रहने वाली कुंवारी लड़की के पास भेजा, जिनकी दाऊद खानदान के एक यूसुफ नामी लड़के से मंगनी हुई थी और उनका नाम मरियम था। सलाम, खुदा का फजलो करम हो आप पर। आपको ये बात मुबारक हो कि खुदावंद आपके साथ है। फरिश्ते की बात सुनकर मरियम बहुत परेशान हुई। इस सलाम के क्या मानी हैं? फरिश्ते ने कहा, मरियम डरिए नहीं, आप पर खुदा की मेहरबानी हुई है। देखिए, आप हामला होकर बेटा जनेंगी और उसका नाम यसू रखेंगी। वो अजीम होंगे और आला तरीन खुदा के बेटे कहलाएंगे। खुदा उनको उनके बाप दाऊद की हुकूमत अता करेगा। वो याकूब के घराने पर हमेशा हुकूमत करेंगे और उनकी हुकूमत का खात्मा नहीं होगा। मरियम ने फरिश्ते से कहा, यह कैसे मुमकिन है? मैं तो शादीशुदा नहीं हूं। फरिश्ते ने मरियम से कहा, रूहुल कुदस आप पर आएगी, आला तरीन खुदा की ताकत आपको घेर लेगी, इसीलिए मुकद्दस बच्चा जो पैदा होने वाला है खुदा का बेटा कहलाएगा। उसके अलावा आपकी कराबतदार इलीशिबा भी हामला हैं। वो बहुत उम्र रसीदा हैं और वो मर्द बच्चे को जन्म देंगी। वो औरत बांझ कहलाती थी, अब 6 माह की हामला हैं। खुदा के लिए कोई बात नामुमकिन नहीं है। मरियम ने कहा, मैं खुदावंद की खादमा हूँ और जैसा आपने कहा है वैसा ही मेरे लिए होने दीजिए। तब फरिश्ता वहां से चला गया।
اس کے بعد جلدی سے مریم اٹھیں اور یہودا کے پہاڑی علاقے میں ایک گاؤں کی طرف گئیں۔ وہ زکریا کے گھر میں گئیں اور الیشبا کو سلام کیا۔ جب الیشبا نے مریم کا سلام سنا تو ان کے پیٹ کا بچہ مچلنے لگا۔ تب الیشبا روح القدس سے سرشار ہو کر بولی، خدا نے آپ کو تمام عورتوں پر فضیلت بخشی ہے اور آپ سے پیدا ہونے والا بچہ بھی فضیلت والا ہے۔ میں کتنی خوش نصیب ہوں کہ میرے خدا کی ماں مجھ سے ملنے آئی ہیں۔ جیسے ہی آپ کے سلام کی آواز میرے کانوں میں پہنچی، میرے پیٹ کا بچہ خوشی سے مچل گیا۔ آپ پر فضل ہو، کیونکہ آپ کا ایمان ہے کہ خداوند نے آپ سے جو کچھ کہا ہے وہ پورا ہو کر رہے گا۔ تب مریم نے کہا، میری جان خدا کی حمد و ثنا کرتی ہے، میرا دل خوش ہے کیونکہ خدا میرا نجات دہندہ ہے۔ خدا نے اپنی مہربانی میرے لیے دکھائی ہے۔ اس خدمت گزار لڑکی کے لیے تمام لوگ آج سے مجھے کہیں گے کہ مجھ پر فضل ہوا ہے۔ اس کا نام مقدس ہے۔ خدا ہمیشہ ان لوگوں پر اپنا رحم کرتا ہے جو اس کی عبادت کرتے ہیں۔ خدا نے اپنی قوت بازو دکھا کر مغروروں کو منتشر کر دیا اور ان کے منصوبوں کو نیست و نابود کر دیا۔ خدا بڑے بڑے حاکموں کو تخت سے نیچے اتار دیتا ہے اور عاجزوں کو بلندی عطا کرتا ہے۔ اس نے بھوکوں کو مطمئن کیا اور دولت مندوں کو خالی ہاتھ لوٹا دیا۔ خدا اسرائیلیوں اور ان کے خادم ابراہم کی مدد کے لیے آیا، ان کا خادم ابراہم کی نسل کو ہمیشہ اس کی رحم دلی دینے کے لیے، جیسا کہ اس نے ہمارے باپ دادا سے وعدہ کیا۔ مریم تقریباً 3 ماہ تک الیشبا کے ساتھ رہیں، پھر اپنے گھر واپس لوٹ گئیں۔ الیشبا کے وضع حمل کا وقت آ گیا اور ان کو ایک لڑکا پیدا ہوا۔ خداوند کی ان پر جو مہربانی ہوئی، ان کے پڑوسیوں نے اور ان کے رشتہ داروں نے دیکھا اور وہ سب ان کے ساتھ خوشی میں شامل ہوئے۔ بچہ جب 8 دن کا ہوا تو وہ ختنہ کے لیے آئے۔ وہ بچے کا نام اس کے باپ کے نام پر زکریا رکھنا چاہتے تھے، لیکن بچے کی ماں نے کہا، نہیں، اس کا نام یوحنا رکھنا چاہیے۔ لوگوں نے الیشبا سے کہا، آپ کے خاندان میں یہ نام تو کسی کا نہیں ہے۔ تب اس کے باپ کو اشارہ کر کے پوچھا، آپ اس کا کیا نام رکھنا چاہتے ہیں؟ تب انہوں نے تختی منگا کر لکھا، اس کا نام یوحنا ہے۔ لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی۔ اس وقت زکریا دوبارہ بولنے لگے۔ انہوں نے خدا کی تعریف شروع کی۔ یہ سن کر پڑوسیوں کو خوف ہوا۔ یہودا کے پہاڑی علاقے میں لوگ اس واقعے کے بارے میں آپس میں گفتگو کرنے لگے۔ اس واقعے کو سننے والے تمام لوگ متاثر ہوئے اور کہا کہ یہ لڑکا بڑا ہونے کے بعد نبی بنے گا، کیونکہ خداوند اس بچے کے ساتھ تھا۔ تب یوحنا کے باپ زکریا نے روح القدس سے مامور نبی کی طرح کہا، اسرائیل کے خداوند خدا کی تعریف ہو، اس نے آ کر اپنے لوگوں کو چھٹکارا دلایا ہے، اپنے خادم داؤد کے گھرانے میں ہمارے لیے نجات کا سامان پیدا کیا۔ خدا نے کہا، اس بات کو کرنے کا وعدہ اس نے اپنے مقدس نبیوں کے ذریعے بہت پہلے کیا ہے کہ وہ ہم کو ہمارے دشمنوں سے اور ہم سے نفرت کرنے والے لوگوں سے بچاتا ہے۔ اپنے رحم کو ظاہر کرنے کے لیے ہمارے آباء و اجداد سے کیے ہوئے اپنے مقدس وعدے کو اس نے یاد کیا ہے۔ خدا نے ابراہم کو قسم کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ وہ ہم کو ہمارے دشمنوں کی گرفت سے چھڑائے گا۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی خدمت بلا خوف، پرہیزگاری، پاک بازی اور دینداری کے ساتھ ساری زندگی گزار سکیں۔ اے بچے، تو عظیم ترین خدا کا نبی کہلائے گا۔ تو خداوند کے آگے لوگوں کو اس کی آمد کے لیے تیار کرنے جائے گا۔ تو اس کے لوگوں کو سمجھائے گا کہ انہیں ان کے گناہوں کی معافی کے ذریعے نجات دی جائے گی۔ ہمارے خدا کے بڑے فضل و کرم کے ذریعے آسمان سے ہمارے لیے ایک نیا دن طلوع ہوگا، اور یہ ان اندھیرے میں رہنے والوں کے لیے اور موت کا خوف کرنے والے لوگوں کے لیے چمکے گا۔ وہ ہمیں سلامتی کا راستہ بتائے گا۔ وہ لڑکا بڑا ہو رہا تھا اور روحانی طور پر قوتدار بھی ہو رہا تھا۔ یوحنا اسرائیلیوں کے سامنے اعلانیہ طور پر آنے تک لوگوں سے دور جنگلوں میں رہتا تھا۔